अस्सलाम वालेकुम। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक ऐसी दोशीज़ा की कहानी जो पैदाइशी आसेब ज़दा थी। मेरी पैदाइश आज से 40 साल पहले रावलपिंडी के गांव बगरा सैयदा में हुई। मेरे अब्बू इस्लामाबाद के एक वीरान से स्कूल में हेडमास्टर थे। उनको रहने के लिए जो मकान मिला था उसके सहन में कच्ची कब्रें और पुराने दरख्त थे। कब्रों को हमवार करके दरख्तों को उधर ही रहने दिया गया था। मेरी पैदाइश के वक्त से मेरी अम्मी के साथ मेरी एक खाला रहती थी। वो मकान आसेब ज़दा मशहूर था। किसी ने भी सरकारी मुलाजिम को ये बताकर हमदर्दी जताने की कोशिश ना की। एक रोज़ मेरी अम्मी सब्ज़ी पका रही थी। अम्मी ने खाला से कहा, आज शहर से मछली आ जाए तो कितना मज़ा आ जाए। अम्मी ने ये अल्फाज अभी अदा ही किए थे कि अचानक ऊपर से एक ताज़ा मछली जिसका वज़न कोई 4 किलो होगा करीब ही आन गिरी। सब हैरान परेशान हो गए। घर से बाहर निकल कर देखा, छत पर चढ़कर हर तरफ देखा, मगर कोई सुराग ना मिल सका कि ये मछली किसने फेंकी और कहाँ से आई। फिर अक्सर अम्मी को सुबह के वक्त झाड़ू देने की आवाज़ें साफ सुनाई देती थीं और महसूस होता था जैसे घर में कोई चल फिर कर सफाई कर रहा है। इसका जिक्र अम्मी ने कई बार मेरी खाला और अब्बू से भी किया, मगर सब ने उसे अम्मी का वहम करार दिया। एक रोज़ तो घड़े और बाल्टियां सब खाली थीं। कोई ताज़ा नहाकर निकल चुका था, मगर वो कौन था? हमारे घर का तो कोई फ़र्द उस वक्त नहाया ना था। मेरी पैदाइश के वक्त अम्मी 20 रोज़ तक कमरे के अंदर ही रहीं। 21 दिन के बाद मुझे और अम्मी को जब कमरे से बाहर निकाला गया तो मैं एकदम चिल्लाई और नीली पड़ गई। मेरा रंग बिल्कुल नीला स्याह सा पड़ गया। मैं 4-5 मिनट तक बेहोश भी रही। सब ने समझा कि मुझे हवा लग गई है, मगर बेहोशी के ये दौरे मुसलसल जारी रहे और मैं हफ्ते में कई बार बेहोश हो जाती थी। मेरी उम्र 5 साल हो गई। अम्मी अब्बू ने हर किस्म के इलाज कराए, मगर डॉक्टरों की समझ में मेरी बीमारी नहीं आ रही थी। फिर मुझे बगरा सैयदा के एक अच्छे स्कूल में दाखिल करवा दिया गया। अल्लाह के फजल से मैं बहुत ज़हीन थी। मैं अपनी हर जमात में अव्वल या दोम पोजीशन लेती थी। इसके साथ साथ मैं खेलों में भी बहुत अच्छी थी, ख़ासकर दौड़ में। मैंने दौड़ में भी अव्वल इनाम हासिल किया था। मैं वाहिद लड़की थी जो दौड़ में हमेशा सबसे आगे निकल जाती थी। वक्त गुजरता गया और मैं बड़ी होती गई। अजीब वाक़यात घर में होते ही रहे, जिससे घर वालों को शक होने लगा था कि शायद मैं आसेब ज़दा हूँ। अब मेरे अब्बू का ट्रांसफ़र एक और स्कूल में हो गया था। वो रावलपिंडी से 50 मील दूर नूरपुर का स्कूल था। वहाँ उस वक्त ना कोई पक्की सड़क थी और ना ही गाड़ियों के लिए कोई हमवार और पक्का रास्ता था। रास्ते में बरी अमाम का जंगल पड़ता था, जिसमें पगडंडी के रास्ते लोग आते जाते थे। हम लोग सैयद होने की वजह से सख्त पर्दा करते थे। एक दोपहर जब सब लोग सो रहे थे, मैं 50 मील दूर अब्बू के पास नूरपुर पहुंच गई। उन्होंने दरवाज़ा खोला तो हैरत से रह गई। राबिया बेटी, तुम किधर से आई हो? यहाँ कैसे पहुंची हो? अब्बू, मैं एक बारात के साथ आई हूँ। बारात? किसकी बारात? कहाँ है बारात? किसकी शादी थी? मेरी सहेली फरहत की बहन की। उसी के साथ आई हूँ। वो लोग उस तरफ पीछे रहते हैं। मैंने दरख्तों की तरफ इशारा करते हुए कहा। इस कदर गर्मी और हब्स के बावजूद मुझ में थकन के आसार बिल्कुल न थे। मैंने नए कपड़े पहने हुए थे, जैसे अभी किसी ने नए खरीद कर पहनाए हों। मेरे अब्बू ने दूर दूर देखा, मगर वहाँ तो ना कोई आदम ना आदमजाद। अब्बू की परेशानी की इंतहा न थी। वो मेरे साथ दरख्तों तक भी आए जहाँ का मैंने इशारा किया था। मैंने अब्बू से कहा, आप ये इसम 3 बार पढ़ें तो अभी ज़मीन में सीढ़ियाँ खुल जाएंगी। मैंने दरख्तों के नीचे वाली ज़मीन की तरफ इशारा करते हुए कहा। इसी के नीचे सारे लोग और बारात भी हैं। अब्बू को मेरी बातों पर बिल्कुल भी यकीन नहीं आ रहा था। मुझे कहने लगे, तुम किस गाड़ी पर आई हो? वो बहुत खौफज़दा थे। अब्बू, मैं गाड़ी पर नहीं आई हूँ, मैं हवा में उड़कर आई हूँ उनके साथ। आपको नहीं पता, मैं खड़े खड़े हवा में बुलंद हो सकती हूँ। मैं ऊपर उछलते हुए बोली।
अब्बू चुप हो गए। मुझसे बहस करना मुनासिब ना समझा। वो समझ गए कि वाकई मेरे साथ पैदाइशी आसेबी मसला है। सुबह जब अब्बू मुझे घर लेकर आए तो सब बहुत परेशान थे और मुझे अब्बू के साथ देखकर हैरान रह गए। कहने लगे, इसे तो हमने अंदर सुलाया था, सुबह उठकर देखा तो ये कमरे में नहीं थी, ये आपके यहाँ कैसे पहुँच गई? इसी तरह वक्त आहिस्ता आहिस्ता गुजरता रहा। मैं घर का सारा काम बहुत जल्दी जल्दी ख़त्म कर देती थी। मेरी अम्मी अक्सर मुझसे कहा करती थी, बावर्ची खाना साफ़ करो, बर्तन धो दो, जितने बर्तन अलमारियों में हैं उन्हें धोकर साफ़ करके रखो, फर्श पर साफ़ कपड़ा लगाओ। ये सब कहकर अम्मी पड़ोस में अपनी दोस्त ज़ैनब के घर चली जाती और आधा घंटे के बाद जब वापस आती तो सारा का सारा काम ख़त्म हो चुका होता। कपड़े इस्त्री करके मैं टांग देती। ये सब देखकर घर वाले परेशान थे। उनका कहना था कि इसके अंदर कोई जिन्नाती ताकत काम कर रही है। फिर एक रोज़ मुझे माहिर जिन्नात को दिखाया गया। उसने मुझे वो अज़ियतें दी कि घर वाले मेरी मौत की दुआएं मांगने लगे। मेरी उम्र उस वक्त 9 साल थी। 9 साल का बच्चा कितना एक होशियार और चालाक हो सकता है। एक रोज़ मेरी अम्मी की सोने की बालियां जो दादी जान ने उन्हें बनवा कर दी थी गुम हो गई। मेरे जहन ने खुद ब खुद महसूस कर लिया कि बालियां मेरी एक करीबी रिश्तेदार के संदूक में मौजूद हैं। मैंने अपनी अम्मी को बताया कि फ़लाँ औरत ने आपकी ये बालियां चोरी की हैं। मेरे कहने पर मेरी अम्मी उनके घर गईं और उनके संदूक से बालियां निकाल लाईं। मेरी बात बिल्कुल सच निकली थी। एक दिन मैं स्कूल की लड़कियों के साथ छत्तर पार्क पिकनिक मनाने के लिए गई। वहाँ एक तालाब में गिर पड़ी और डूब गई। लड़कियों ने हंगामा खड़ा कर दिया। हर तरफ शोर उठ गया कि लड़की डूब के मर गई है। मेरे घर वालों तक जब खबर पहुंची तो वो धाड़े मार मार कर रोने लगे। उन्हें बताया गया कि मैं ढूंढने पर भी नहीं मिल सकी। मेरे घर वालों ने जब मेरे मामू को, जो एबटाबाद में रहते थे, उन्हें फ़ोन करके बताया कि मैं पानी में डूब के मर चुकी हूँ और मेरी लाश नहीं मिल रही, तो मेरे मामू ये सुनकर हैरान रह गए। उन्होंने कहा कि आप कैसी बातें कर रहे हैं, आपकी बेटी तो मेरे घर में पहुंची हुई है। मामू जान ने ये भी बताया कि वो सब हैरान थे कि मैं हज़ारों मील का सफ़र करके यहाँ कैसे पहुँच गई हूँ। मामू का कहना था कि मैं छत के रास्ते सीढ़ियाँ उतरकर सहन में आई थी। उन्होंने पूछा कि तुम्हारे साथ कौन आया है, अब्बू कहाँ हैं, भाई कहाँ हैं। कई सवाल मामू ने पूछे। चंद मिनट तो वो सब यही समझे कि शायद मेरे सब घर वाले बाहर खड़े हैं और मुझे अंदर भेजकर मजाक कर रहे हैं। मैंने मामू को कहा कि आपका पड़ोसी रियाज मिला था, मुझे घर वाले उसके हवाले कर गए हैं और वही मुझे यहाँ लेकर आया है। दूसरे दिन जब रियाज की माँ से मामू ने पूछा तो वो बोली कि मेरा बेटा तो 3 दिन से आज़ाद कश्मीर गया हुआ है, वो तो कल आएगा। और जब रियाज घर आया तो उससे जब पूछा गया, उसने साफ इनकार कर दिया कि मैं जब यहाँ मौजूद ही नहीं था तो मैं इसको लेकर कैसे आता। खैर अब्बू एबटाबाद पहुँचे और मुझे वहाँ से वापस लेकर आए। उस दिन के बाद मेरी बेहोशी के दौरे बढ़ते गए। अब मुझे घर में अकेला ना छोड़ा जाता। कई आमिलों ने मुझ पर बड़ी सख्तियाँ की। सख्त सर्दी के मौसम में ठंडे पानी के घड़े मेरे ऊपर डाले जाते, सख्त किस्म की धूनियाँ दी जाती, मेरी नाक और आंखें सूज जाती, मेरे गिर्द चाकू से हिसार बनाए जाते। मेरा घराना पढ़ा लिखा होने के बावजूद हर वो काम करने लग गया जिससे मैं सेहतयाब हो जाऊं, मगर बीमारी आमिलों के टोटकों से ज़्यादा बढ़ गई। यूं लगता था जैसे मुझ पर असरअंदाज नादीदा हस्ती चिढ़ गई हो। वो जुमेरात का दिन था, फैसलाबाद से एक आमिल साहब आए। उनका दूर दूर तक बहुत चर्चा था। अब्बू ने उन्हें सब हालात बताए। वो अब्बू से कहने लगे, कल आप अपनी बच्ची को लाइएगा, अगर उस पर किसी जिन का साया है तो वो मेरे कमरे में दाखिल नहीं होगी, भागने की कोशिश करेगी, मेरे साथ आंख मिलाकर बात नहीं करेगी, मैं जो तावीज़ दूंगा वो नहीं पिएगी, और जो जलाने के तावीज़ होंगे उन्हें संभाल कर रखिएगा, वरना जलाने से पहले ही गायब हो जाएंगे। अब्बू दूसरे रोज़ जब मुझे कई बहानों से वहाँ ले गए तो मैं अंदर नहीं जाती थी। वो बारिश बुजुर्ग मुझे बड़े प्यार से अंदर बुलाते, मगर मैं ना जाती। आखिर कई लोग मुझे पकड़कर उनके कमरे में ज़बरदस्ती ले गए। जब मैं वहाँ गई तो मैंने उनसे बात ना की और ना ही उनकी तरफ देखा। पीने के तावीज़ों से भी मैंने इनकार किया। उनकी बातें जिनका जिक्र उन्होंने किया था सब ठीक निकली।
انہوں نے مجھے دیکھ کر ابو کو بتایا کہ اس پر پیدائشی کسی جن کا سایہ ہے۔ یہ کام میری پہنچ سے بہت دور ہے۔ میرے ابو نے مجھے بہت جگہ دکھایا۔ آخر گجرات کے رہنے والے ایک شاہ صاحب کو بلوایا گیا۔ انہوں نے ایک پیالے کے اندر کچھ لکھ کر دیا جس میں مجھے پانی ڈال کر پلایا جاتا تھا۔ کچھ تعویذ دیے جو اسی شام میری بے ہوشی کے وقت جلائے گئے۔ شاہ صاحب نے اپنے گرد حصار قائم کر رکھا تھا اور تعویذ پکڑ کر جلا رہے تھے کہ میں نے ایک دم ہی بے ہوشی کی حالت میں چلانا شروع کر دیا۔ سب گھر والے بتاتے ہیں کہ میری آنکھیں اس وقت ابل رہی تھیں، چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا تھا۔ میں نے وہ شور شرابہ کیا کہ سب حیران رہ گئے۔ مجھے مت مارو، میں لنگڑا ہو گیا ہوں، میں نے تم لوگوں کو کیا دکھ دیا ہے؟ شاہ صاحب نے بہت سوال کیے مگر میں نے کوئی جواب نہ دیا۔ شاہ صاحب نے میرے گھر والوں کو بتایا جب یہ کھانے کو مانگے تو اسے پیاز اور سوکھی روٹی دی جائے، رات کو گرم لوہا سرہانے رکھا جائے، وہ جو بھی کوئی چیز ہے اس کو خود بخود چھوڑ کر چلی جائے گی۔ شاہ صاحب کے کہنے کے مطابق میرے ساتھ ایسا ہی سلوک کیا جاتا جس سے میری صحت بہت بری ہو گئی تھی۔ ایک روز شاہ صاحب معمول کے مطابق میرے اوپر دم کرنے کے لیے آئے۔ جیسے ہی انہوں نے کچھ پڑھ کر مجھ پر دم کیا، میرا جسم اینٹھنے لگا۔ شاہ صاحب نے پوچھا کہ تم کون ہو؟ مجھ سے بات کرو، تم نے اس لڑکی کو کیوں تنگ کر رکھا ہے؟ میں آدمی کی آواز میں جواب دینے لگی، میرا نام عبداللہ ہے، میں بگرا سیدہ کا رہنے والا ہوں۔ اس گھر میں جو کچی قبروں کے ساتھ درخت ہیں، میرا بسیرا اسی پر ہے۔ جب یہ لڑکی پیدا ہوئی تو مجھے بہت اچھی لگی، میں تبھی سے اس کے ساتھ ہوں، لیکن میں نے اس کو کبھی کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ شاہ صاحب نے کہا کہ تم اسے چھوڑ کر چلے جاؤ ورنہ میں تمہیں جلا کر بھسم کر دوں گا، تم مجھے نہیں جانتے ہو۔ ٹھیک ہے، میں اسے چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ نہیں، ایسے نہیں، پہلے تم حضرت سلیمان بن داؤد کی قسم کھاؤ۔ میں نہیں کھاتا حضرت سلیمان کی قسم۔ تو پھر تم تیار ہو جاؤ مرنے کے لیے۔ اچھا، میں کھاتا ہوں قسم، میں اسے چھوڑ دیتا ہوں۔ شاہ صاحب نے کہا کہ جاتے ہوئے تم کوئی نشانی بھی دیتی جاؤ، وہ گلدان پڑا ہے، اسے گراتے ہوئے جانا۔ عبداللہ کہنے لگا، اگر میں اس کے ساتھ رہتا تو میں ساری عمر اس کو فائدہ ہی پہنچاتا، جتنا فائدہ تم نے دینا تھا دے چکے ہو، اب تم اس کو چھوڑ کر چلے جاؤ۔ ابو کہنے لگے کہ گلدان تو ہوا سے بھی گر سکتا ہے، بچوں کے اسکول کے باہر جو پیپل کا درخت ہے وہ گراؤ تو ہم سمجھیں گے کہ تم واقعی چلے گئے ہو۔ ابھی اتنی بات ہو ہی رہی تھی کہ گلدان زور سے گرا، ساتھ ہی میں نے رونا شروع کر دیا اور بے ہوشی کے دورے پڑنے لگے۔ گھر والے اور شاہ صاحب یہی سمجھے کہ جن عبداللہ مجھے چھوڑ کر چلا گیا ہے۔ جب مجھے رات کو ہوش آیا تو سب لوگ میرے ارد گرد جمع تھے۔ وقت کا پہیہ چلتا رہا، میں اپنے ہی گھر میں بالکل اجنبیوں کی طرح رہتی تھی، امی کے سوا کسی سے بات نہیں کرتی تھی۔ میں نے اپنا اسکول بھی چھوڑ دیا تھا کیونکہ مجھے کہیں پہ بھی آنے جانے کو دل نہیں کرتا تھا۔ امی مجھ سے اکثر پوچھتی کہ اب تمہیں کیا ہو گیا ہے، تم بالکل ٹھیک ہو؟ تو میں ان سے پوچھتی عبداللہ کہاں ہے، وہ کدھر گیا ہے، اسے کہیں سے ڈھونڈ کر لائیں، میں اس کے ساتھ اڑ کر باہر کی سیر کرنا چاہتی ہوں۔ میرے گھر والے یہی سمجھتے کہ جن عبداللہ تو چلا گیا لیکن وہ جاتے جاتے مجھے کوئی ذہنی بیماری لگا گیا ہے۔ یوں ہی کئی سال گزر گئے اور میں جوان ہو گئی۔ وہ شاہ صاحب جنہوں نے میرا علاج کیا تھا ان کا بھی انتقال ہو گیا۔ کچھ عرصے کے بعد میری صحت خود بخود اچھی ہونے لگی۔ اب میں نے پھر سے سب میں اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیا۔ راولپنڈی اوجڑی کیمپ میں جب بارود کے دھماکے ہوئے تھے، بارود کا سٹور پھٹا تھا تو ہر طرف آگ لگی ہوئی تھی، سب لوگ بھاگنے میں لگے ہوئے تھے۔ میرے ابو اسلام آباد گئے ہوئے تھے، تمام عمارتیں خالی ہو گئیں۔ میری والدہ اور دادا جان کو ایک شخص نے آ کر اٹھایا اور اپنے اپنے پیچھے چلنے کو کہا۔ وہ شخص کہنے لگا، یہ وقت رونے دھونے کا نہیں ہے، مکان کو چھوڑیں اور اپنی جان بچائیں۔ ہم راتوں رات مکان کے اندر سے نکل کر دوسرے شہر پہنچ گئے۔ کوئی اس شخص کو نہیں جانتا تھا لیکن میں پہچانتی تھی کہ وہ شخص عبداللہ ہے۔ جب ہم دوبارہ اپنے مکان میں آئے تو حیران رہ گئے۔ ہمارا مکان معجزاتی طور پر بچ گیا تھا جبکہ آس پاس کے سارے مکان گرے پڑے تھے۔ ہماری ہر چیز سلامت تھی۔ اس حادثے میں میرے کئی رشتہ دار بچے اسکول سے واپس ہی نہ آئے تھے، حالانکہ میرا چھوٹا بھائی بھی اسی اسکول میں تھا اور وہ زندہ سلامت گھر پہنچ گیا تھا۔ امی نے اس سے پوچھا تو وہ بولا کہ نیلی ٹوپی والا ایک شخص اسے اسکول سے نکال کر گھر چھوڑ گیا تھا۔ ایک روز میرے گھر میری نانی اور ماموں آئے ہوئے تھے، ساتھ میں ان کے بچے بھی تھے۔
سب نے سیر کے لیے شکرپڑیاں جانے کا پروگرام بنایا۔ کھانا پکا کر فریج میں رکھ دیا گیا تاکہ واپسی پر پریشانی نہ ہو۔ میں بھی سب کے ساتھ گئی۔ رات کو جب ہم سیر سے واپس آئے، کھانے کے لیے فریج کھولا تو سارے کھانے غائب تھے۔ سب دیکھ کر حیران رہ گئے۔ ایک روز میرا تایا زاد ہمارے گھر آیا ہوا تھا۔ سخت سردیوں کے دن تھے۔ باہر سے اس نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ میں کھولنے کے لیے گئی، وہ اندر آیا۔ واپسی پر چھت پر میں گیلے کپڑے اتارنے گئی۔ جب میں نیچے آئی تو میں نے اپنی امی کو بتایا مجھے کچھ عجیب عجیب سی آوازیں سنائی دے رہی ہیں۔ امی نے کہا کہ ہمیں تو کچھ بھی سنائی نہیں دے رہا۔ اتنے میں چکرا کر بے ہوش ہو گئی۔ سب گھر والے میرے ارد گرد جمع ہو گئے۔ جب مجھے ہوش میں آیا تو پوچھنے لگے کہ مجھے کیا ہوا تھا۔ میں نے کہا مجھے نہیں معلوم، بس ایسا لگا جیسے کسی نے مجھے زور سے تھپڑ مارا تھا۔ اس کے بعد پھر میں کئی بار بے ہوش ہوئی۔ ایک روز میری امی مجھ سے کہنے لگی مجھے لگتا ہے کہ عبداللہ پھر سے تم پر واپس آ گیا ہے۔ تو میرے اندر سے مردانہ آواز آئی، ہاں میں واپس آ گیا ہوں۔ میری امی کہنے لگیں پر تم نے تو قسم کھائی تھی کہ تم دوبارہ نہیں آؤ گے۔ ہاں میں نے قسم کھائی تھی، مگر اب شاہ صاحب فوت ہو چکے ہیں، اس لیے میری قسم ختم۔ اب میں شاہ صاحب کی قسم سے آزاد ہو گیا ہوں۔ میں اس بچی پر پیدائش سے عاشق تھا، میں کبھی اس کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا۔ وقت گزرتا کیا اور میری امی نے میرے تایا زاد سے شادی کر دی۔ اب عبداللہ ہماری نجی زندگی میں کوئی مداخلت تو نہیں کرتا، مگر اس کی غیبی طاقت اور امداد میرے ساتھ ہی رہتی ہے۔